माँ की मोहब्बत का कोई नेमुल बदल नहीं। वो दुनिया में सबसे खालिस रिश्ता है। जब माँ बिछड़ जाए तो दुनिया की सब खुशियाँ बेमैनी लगती हैं। माँ के बगैर घर एक सुनसान कब्रिस्तान की मानंद हो जाता है। जब माँ की दुआएं ना हो तो कामयाबियां भी बेरंग लगती हैं। दुनिया की हर चीज मिल सकती है मगर माँ दोबारा नहीं मिलती। माँ की यादें वो खजाना है जो आंखों में आंसू ले आती हैं। माँ का साया जब सर से उठ जाए तो जिंदगी वैरान हो जाती है। वक्त गुजर जाता है लेकिन माँ की जुदाई का दुख कभी कम नहीं होता। माँ के बगैर जिंदगी एक नामुकम्मल कहानी है। माँ की कमी वो दर्द है जो हर लम्हा महसूस होता है। माँ के बगैर जिंदगी अंधेरे कमरे की मानंद है जहाँ रोशनी की कोई किरण नहीं पहुंचती। जब माँ चली जाती है तो दुआ देने वाले होंठ और हिफाजत करने वाले हाथ हमेशा के लिए खो जाते हैं। माँ दुनिया की वो हस्ती है जो खुद जलकर भी हमारी जिंदगी को रोशन रखती है, लेकिन जब वो नहीं रहती तो जिंदगी मांद पड़ जाती है। किसी ने पूछा यतीमी कैसी होती है। मैंने कहा माँ के बगैर जिंदगी गुजार कर देख लो। माँ के बगैर ईदें भी सूनी लगती हैं, खुशियां भी फीकी लगती। जब जिंदगी में कोई मुश्किल आती थी तो माँ कहती थी परेशान न हो, मैं हूं ना। मगर अब कौन कहेगा। माँ के कब्र के पास बैठकर एहसास होता है कि दुनिया की सबसे कीमती चीज खो चुका हूँ। जिन घरों में माएँ नहीं होती वहां खुशियां भी यतीम हो जाती हैं। माँ वो साया है जो गर्मी में दरख्त की तरह और सर्दी में कंबल की तरह सुकून देता है, मगर जब वो न रहे तो हर मौसम तकलीफ दे लगता है। दुनिया का सबसे खूबसूरत लफ्ज माँ और सबसे दर्दनाक जुमला माँ नहीं रही है। माँ के बगैर जिंदगी यूं लगती है जैसे रूह बगैर जिस्म के भटक रही हो। माँ की जुदाई का दुख लफ्जों में बयान नहीं हो सकता। ये वो दर्द है जो हर सांस के साथ महसूस होता है। जब माँ थी तो हर दुख का इलाज था, अब तो खुशियां भी बेमैनी लगती हैं। दुनिया की हर महरूमी बर्दाश्त की जा सकती है मगर माँ की महरूमी का कोई मदावा नहीं। माँ के बगैर घर घर नहीं बल्कि एक खाली मकान रह जाता है। जब रात को नींद ना आए और दिल बेचैन हो तो माँ के हाथों की शफकत याद आती है। जब माँ जिंदा थी तो घर की दहलीज भी जन्नत लगती थी। अब वही दहलीज वीरान महसूस होती है। माँ की यादें किसी खजाने से कम नहीं, मगर ये वो खजाना है जो सुकून देने की बजाय आंखों में आंसू ले आता है। माँ के बगैर हर खुशी आधी लगती है, हर मुस्कुराहट अधूरी महसूस होती है। जब माँ चली जाती है तो नसीब से बरकत भी चली जाती है, दुआओं का साहिबां भी छिन जाता है। जब माँ चली जाती है तो घर के दरो दीवार भी सूने लगते हैं, जैसे वो भी उदास हो। माँ के बगैर हर खुशी में कमी महसूस होती है, जैसे आसमान पर चांद हो मगर रोशनी ना हो। जिंदगी की सबसे बड़ी कमजोरी वो लम्हा होता है जब हम माँ को खो देते हैं। दुनिया में हर चीज का नेमल बदल मिल सकता है मगर माँ की कमी कोई पूरी नहीं कर सकता। माँ वो साया थी जो हर दुख, हर गम और हर मुसीबत से बचा लेती थी। अब तो हर दर्द बेहद महसूस होता है। जब कोई मुझसे पूछता है कि सबसे कीमती चीज क्या खोई है तो दिल चीख कर कहता है मेरी माँ। माँ चली जाए तो दुआओं की ताकत कम हो जाती है, रास्ते सुनसान हो जाते हैं और दिल हमेशा उदास रहता है। दुनिया की सबसे बड़ी दौलत माँ की मोहब्बत है और सबसे बड़ी गुर्बत माँ की जुदाई। माँ की मोहब्बत एक ऐसी रोशनी है जो कब्र में भी रास्ता दिखाती है, मगर वो रोशनी छिन जाए तो हर रास्ता वीरान हो जाता है।
وقت گزر جاتا ہے، زخم بھر جاتے ہیں، مگر ماں کی جدائی کا درد کبھی کم نہیں ہوتا۔ ماں چلی جائے تو گھر میں روشنی ہونے کے باوجود اندھیرا محسوس ہوتا ہے۔ کبھی سوچتا ہوں ماں کے بغیر بھی جیا جا سکتا ہے، پھر دل کہتا ہے یہ جینا نہیں، صرف سانس لینا ہے۔ جب دنیا کے لوگ تکلیف دیں تو ماں کی آغوش میں سکون ملتا ہے، مگر جب ماں ہی نہ ہو تو دل کا درد کون سمجھے۔ ماں وہ ہستی ہے جس کے جانے کے بعد دل ہمیشہ ایک ادھورے پن کا شکار رہتا ہے۔ ماں کی قبر پر بیٹھ کر احساس ہوتا ہے کہ دنیا کی سب سے قیمتی چیز کھو چکا ہوں۔ جب ماں کی یاد آتی ہے تو دل کرتا ہے وقت کو واپس پلٹا دوں، مگر یہ ممکن نہیں ہوتا۔ کبھی ماں کے بغیر عید منانے کا تجربہ کرو، خوشیوں کی حقیقت سمجھ آ جائے گی۔ دنیا کے سارے رشتے دھوکہ دے سکتے ہیں، مگر ماں کا سایہ ہمیشہ سچائی اور محبت کا گواہ ہوتا ہے۔ ماں کی جدائی کے بعد زندگی تو چلتی رہتی ہے، مگر خوشیاں ہمیشہ کے لیے کم ہو جاتی ہیں۔ جب لوگ پوچھتے ہیں کہ سب سے بڑا دکھ کیا ہے، تو دل کہتا ہے وہ دن جب میں نے اپنی ماں کو ہمیشہ کے لیے کھو دیا۔ ماں کے بغیر زندگی ایسے ہے جیسے دریا بغیر پانی کے، باغ بغیر پھولوں کے، اور دل بغیر سکون کے۔ کبھی سوچتا ہوں کہ ماں کے بغیر جینا کیسا ہوگا، پھر خود کو دیکھتا ہوں اور محسوس کرتا ہوں کہ میں تو بس سانس لے رہا ہوں، جی نہیں رہا۔ ماں جب تک ہوتی ہے دنیا خوبصورت لگتی ہے، اور جب چلی جاتی ہے تو سب کچھ بوجھ لگنے لگتا ہے۔ ماں جب دعا دیتی تھی تو سب کچھ آسان لگتا تھا، اب سب کچھ ہونے کے باوجود دل خالی خالی لگتا ہے۔ ماں کے بغیر دنیا کی رونقیں بھی بے معنی لگتی ہیں، ہر خوشی ادھوری محسوس ہوتی ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ وقت زخم بھر دیتا ہے، مگر ماں کی جدائی کا زخم تو وقت کے ساتھ ساتھ اور گہرا ہوتا جاتا ہے۔ ماں کی قبر پر جا کر احساس ہوتا ہے کہ دنیا کی سب سے بڑی دولت کھو دی ہے۔ دنیا کے سارے رشتے دھوکہ دے سکتے ہیں، مگر ماں کا سایہ ہمیشہ سچائی اور محبت کا گواہ ہوتا ہے۔ ماں کی جدائی کے بعد زندگی تو چلتی رہتی ہے، مگر خوشیاں ہمیشہ کے لیے کم ہو جاتی ہیں۔ ماں کے بغیر زندگی ایسے ہے جیسے دریا بغیر پانی کے، باغ بغیر پھولوں کے، اور دل بغیر سکون کے۔ جب دنیا والے برا وقت آنے پر ساتھ چھوڑ دیتے ہیں تو ماں کی آغوش یاد آتی ہے جو ہمیشہ پناہ دیتی تھی۔ ماں وہ ہستی تھی جو بنا کہے میرے دل کا حال جان لیتی تھی، اب میں لاکھ چیخوں کوئی نہیں سمجھتا۔ کبھی کبھی ماں کی یاد اتنی شدت سے آتی ہے کہ دل کرتا ہے ساری دنیا چھوڑ کر بس ان کے پاس چلا جاؤں۔